अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन सारे मौजूद फखर में खुश आमदीद। नामजद चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने जनाब आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी अदालत लगा ली। पहली ही समाअत के अंदर उन्होंने जनाब जो आइनी तरीक़ाकार के मुताबिक धुलाई की है हम ख्यालों की, जो उनको उनकी औकात याद दिलाई है, यकीन जाने के दिल खुश हो गया। पता चल गया कि जनाब अगर काजी आता है, काजी अपनी अदालत लगाता है, इंसाफ का तराजू उठाता है, तो फिर रत्ती माशा भी फ़र्क नहीं आता। ये बात तय होगी। और ये बात भी तय हो गई कि जनाब इंसाफ की कुर्सी पर बैठकर ये जो आइनी और कानूनी मुँह शगाफियाँ हैं, इनसे फ़ायदा उठाते हुए किस तरीके से आइन और कानून की आर्म ट्विस्टिंग की जाती है, किस तरीके से इंसाफ का कान मुड़ोड़ा जाता है, किस तरीके से बैठकर ये साजिशें की जाती हैं और किस तरीके से इन साजिशों के ज़रिए जो मनपसंद जो है वो इंसाफ वो पहुंचाया जाता है। आज काजी फैज़ ईसा साहब ने इस सारे के सारे मामले का भेद खोल के रख दिया। 11:53 पर आज एक तारीख साज समाअत होती है और 12:16 यानी सिर्फ 23 मिनट, ये जो 23 मिनट हैं, काश आज की समाअत ये लाइव चलती। पहले इब्तदाई 23 मिनट, इन 23 मिनट के अंदर आपको पता चल जाता कि जनाब अदालतें लगती कैसे हैं, अदालतें चलती कैसे हैं, और सिर्फ 23 मिनट के अंदर आपको पता चल जाता कि जनाब आज के लिए भी जो 9 रुकनी बेंच बनाया गया था, इसके अंदर जो बददियानती थी वो किस हद तक मौजूद थी। ये मकसद नहीं था कि नामज़द चीफ जस्टिस को या सीनियर मोस्ट जजेस को आज समाअत के अंदर लेके आना है। मकसद ये था कि इनको किस तरीके से इनके साथ प्ले अप करना है, इनके नामों को किस तरीके से इसके अंदर शामिल करना है और किस तरीके से मलबा इन तमाम के ऊपर डालना है। तमाम चीज़ें जो है ना वो खुल जानी चाहिए। और आज की समाअत यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे कि उसके अंदर काजी फैज़ ईसा साहब ने आज जो झंडे गाड़े हैं वो कैसे गाड़े हैं। अगर आपको इस सारे मामले को जानना है तो फिर इस समाअत का आपको ये फ़र्ज़ कर लेना चाहिए कि इस वक्त 11:53 हैं और आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट रूम नंबर 1 में मौजूद हैं और वहाँ पर कार्रवाई का आगाज़ होता है। और कार्रवाई का आगाज़ करते ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब अपने सामने खड़े एक दरख्वास्त गुजार वकील यानी सरदार लतीफ़ खोसा की तरफ देखते हैं और देखते हुए उन्हें गुड टू सी यू यानी आपको यहाँ पर देखकर खुशी हुई का जुमला पास करते हैं। और अभी जो हैं सरदार लतीफ़ खोसा साहब वो पलटकर अपनी खुशी का इजहार करना ही चाहते थे कि काजी फैज़ ईसा साहब ने आगे कहते सजे खब्बे हो जाओ, सजे खब्बे किया और आकर उन्होंने ड्राइविंग सीट संभाल ली। और साथ ही उनका ये कहना था कि जनाब कार्रवाई के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं कुछ ऑब्जर्वेशन देना चाहता हूं, मुझे कुछ कहना है। तो इसके ऊपर सरदार लतीफ़ खोसा साहब ये फरमाते हैं कि जनाब हमें खुशी का इजहार तो कर लेने दें। जिस पर काजी फैज़ ईसा साहब पलट कर उनको जवाब देते हैं कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट है, ये कोई सियासी फोरम नहीं है जहाँ पर आप जनाब खुशियों का इजहार करते रहें या ताज़ियतें करते रहें। अगर आपको खुशी का इजहार करना है तो कोर्ट रूम से बाहर जाकर करें। यानी काजी फैज़ ईसा साहब ने लतीफ़ खोसा साहब को ये कहा, क्या तेरी मासीदा वेड़ा नहीं जिथे जिद मर्जी दिल करे आ जाए तो जिद दिल करे निकल जाए। दैट इज़ नॉट द केस। केस ये है कि जनाब बात होगी तो आइन और कानून के मुताबिक होगी। और उसके बाद काजी फैज़ ईसा साहब ने कार्रवाई का, अदालत लग गई। उसके बाद काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा कि जनाब ये बात सबसे पहले मुकद्दम है कि हमें इख्तियार समाअत यानी इंसाफ का जो फरीज़ा है वो मिलता कैसे है। वो हमें मिलता है दस्तूर पाकिस्तान से। दस्तूर पाकिस्तान का एक आर्टिकल है जिसको वो कहते हैं आर्टिकल 175 और उसकी क्लास 2 हमें इस बात का इख्तियार देती है कि हम ये अदालतें सजाएं और अदालतों के ज़रिए इंसाफ करें। और साथ ही वो अटर्नी जनरल जनाब मंसूर उस्मान अवान साहब जरा बौंतरिया फिरदा सी, उन्होंने समझ नहीं सी आ रही कि अचानक हो के गया, क्योंकि उन्होंने भी कभी आज तक अदालत तो देखी नहीं ना कि अदालत चलती कैसे, काजी बैठता कैसे। वो बेचारे के एकदम रंग उड़ गया, उसको समझ नहीं लग रही थी कि होना क्या है। काजी साहब कहते हैं जनाब अटर्नी जनरल साहब आप आएँ ज़रा रोस्ट्रम पे। अनवर मंसूर उस्मान साहब जो हैं, मंसूर उस्मान अवान साहब सॉरी, वो आते हैं रोस्ट्रम पर आके खड़े हो जाते हैं। काजी साहब कहते हैं कि ज़रा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स तो पढ़ें। वो एकदम कहते हैं जी सर, कहते हैं जनाब आप रूल्स तो पढ़ें,
پتہ چلے کہ یہ رولز آف بزنس جو ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، ان کے تحت مقدمات کی سماعت کیسے ہوتی ہے۔ پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے کل رات 8 بجے اس بات کی اطلاع ملی کہ جناب ایک مقدمہ ہے جس کی سماعت ہونی ہے، اس کے لیے 9 رکنی بینچ بنایا گیا ہے، کاز لسٹ جاری کر دی گئی ہے اور اس میں میرا نام بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اور پھر ان کا کہا کہ جناب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اوپر ابھی میں کوئی بات نہیں کروں گا کیونکہ اس کے اوپر ابھی فیصلہ نہیں آیا، لیکن یہ بات بھی بہت ہی ضروری ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ابھی بنا ہی نہیں تھا، ابھی وہ منظور ہی نہیں ہوا تھا، ابھی اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن ہی جاری نہیں ہوا تھا کہ 13 اپریل کو سپریم کورٹ کے 9 رکنی بینچ نے اس کے اوپر حکم امتناع دے دیا۔ انہوں نے کہا جناب یہ میں نے پہلی مرتبہ اس طرح کی کوئی چیز دیکھی ہے کہ قانون کو یا تو منسوخ کیا جاتا ہے یا اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے یا اس پر اثر نو غور کے لیے اس کو واپس پارلیمنٹ کو بھجوا دیا جاتا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ قانون بھی موجود ہے، قانون کالا دم بھی نہیں ہوا، لیکن اس کو معطل کر دیا گیا، یعنی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ انہوں نے کہا کہ جناب میں نے انصاف کے لیے جب میں اس شعبے میں آیا تھا تو میں نے یہ عہد کیا تھا کہ جناب ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور جو ججز کا کوڈ آف کانڈکٹ ہے اور خاص طور پر ججز کا جو اوتھ ہے وہ ہمیں پابند کرتا ہے کہ ہم نے آئین اور قانون پر کاربند نہ صرف رہنا ہے بلکہ آئین اور قانون کے اوپر عمل درآمد کرنا بھی ہے اور اپنے فیصلے آئین اور قانون کے تحت دینے ہیں۔ اور یہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل نہیں، اب یہ ایکٹ ہے، یعنی یہ قانون ہے، اور اس قانون پر عمل درآمد کرنے کا ہم نے حلف لے رکھا ہے۔ لہٰذا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ جو قانون ہے ہم اس کے اوپر عمل درآمد نہ کریں اور اس کو جو ہے وہ معطل کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہ جناب میری نظر کے اندر یہ جو قانون ہے یہ ابھی تک موجود ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب تک اس کیس کے اوپر فیصلہ نہیں ہو جاتا میں نے کسی بھی بینچ کا حصہ بننے سے معذرت کر لی تھی، لیکن اس کا جو اعلان ہے وہ نہیں ہو سکا۔ اعلان کیوں نہیں سکا؟ تو اس کے اوپر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ ایک از خود نوٹس میرے بینچ میں سماعت کے لیے مقرر ہوا۔ میں نے اپنے فیصلے میں کہا کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) میں جو ہے اس کے تحت جو ہے وہ رولز بنائے جائیں، اور یہ ایک فیصلہ جو ہے وہ میں نے کر دیا، اور فیصلہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ جو ہے وہ 15 مارچ کو جاری ہوا، اور 31 مارچ کو رجسٹرار سپریم کورٹ عشرت علی صاحب نے ایک سرکولر جاری کیا، اور عشرت علی صاحب نے اپنے سرکولر میں کہا کہ سپریم کورٹ کے 15 مارچ کے حکم کو نظر انداز کر دیا جائے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ یہ وقت ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کی۔ پھر سپریم کورٹ نے ایک 6 ممبر بینچ بنا کر سرکولر کی توثیق کر دی، اور جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے ایک سینئر موسٹ جج کا، وہ فیصلہ واپس لے لیا۔ میرے دوست یقیناً مجھ سے قابل ہیں لیکن میں اپنے ایمان پر فیصلہ کروں گا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب اگر یہ میرے فیصلے پر نظر ثانی تھی تو مرکزی کیس کا کوئی جج اس میں شامل کیوں نہیں تھا؟ اور پھر یہ بات بھی تھی کہ جناب یہ جو میرا از خود نوٹس کیس کے حوالے سے فیصلہ تھا، اس پر جو نظر ثانی کی گئی وہ کس کی درخواست پر کی گئی، اور اگر یہ بھی از خود نوٹس تھا تو پھر اس کے بارے میں بتایا کیوں نہیں گیا؟ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے 6 ممبر بینچ پر نوٹ تحریر کیا جسے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کے بعد ہٹا دیا گیا۔ چیف جسٹس نے 16 مئی کو پوچھا کہ کیا میں چیمبر ورک کرنا چاہتا ہوں یا نہیں۔ میں بتاتا ہوں کہ میں نے چیمبر ورک کو ترجیح کیوں دی۔ ایک قانون بنا دیا گیا بینچز کی تشکیل سے متعلق، کسی پر انگلی نہیں اٹھا رہا، لیکن میرے پاس آپشن تھا کہ حلف کی پاسداری کروں یا عدالتی حکم پر بینچ میں بیٹھوں۔ میری دانست میں قانون کو مسترد کیا جا سکتا ہے، معطل نہیں کیا جا سکتا، اور اس پر میں نے 5 صفحات پر مشتمل نوٹ لکھا۔
चहमगोइयों से बचने के लिए मैं इस बात का कायल हूं कि सारी बात खुली अदालत में होनी चाहिए। अब तो नोट भी वेबसाइट से हटाए जाते हैं, इसलिए अपना जवाब यहीं पढ़ के सुना रहा हूं। मैंने चीफ जस्टिस को लिखा कि नोट अपने तमाम कलीग्स को भी भेजा है। मैंने नोट में कहा मेरे साथियों ने कानून मुअत्तल करके मुझे अजीब कशमकश में डाल दिया है। वफाकी हुकूमत ने मेरी सरबराही में एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया। इंक्वायरी कमीशन को 19 मई को 5 रुकनी बेंच ने काम करने से रोक दिया। मैंने इंक्वायरी कमीशन में नोटिस होने पर भी जवाब जमा कराया, लेकिन फिर मुझे पता चला कि जनाब वो जो है वो जवाब की भी कोई अहमियत नहीं। फिर जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने ये कहा कि दरख्वास्त रात गए मौसूल हुई और वो दरख्वास्त थी चेयरमैन PTI जनाब इमरान खान की दरख्वास्त। आज कॉज लिस्ट में आखिर में आने वाली दरख्वास्त सबसे पहले मुकर्रर कर दी गई है। मैं इस बेंच को बेंच ही तसव्वुर नहीं करता। मैं इस केस को सुनने से माज़रत नहीं कर रहा। पहले सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला किया जाए, जिस पर उन्होंने कहा जनाब मैं जा रहा हूं। और उसके साथ साथ जो सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, उनका ये कहना था कि हम भी इस कशमकश में थे कि हम इस केस को सुने या माज़रत कर लें। अब जो है काजी फैज़ ईसा साहब की इस राय से मैं इत्तफ़ाक़ करता हूं और मैं ये कहता हूं कि इस वक्त हम 9 जजेस हैं, हम फैसला कर देते हैं। तो इस केस में अपील पर फैसला कौन होगा? जब तक इन कवानीन का फैसला नहीं होता तब तक हम बेंच में नहीं बैठ सकते। अच्छा, ये तो एक जो है समात है जो उसका मंजर कशी की है मैंने आपके सामने वर्ड टू वर्ड। अब इसमें बुनियादी तौर पर जो अर्ज़ करने का नुक्ता है वो ये है कि जो कानून और आइन जो आपके लिए कुछ रास्ते मुतय्यन कर देते हैं ना, आप उससे डेविएट नहीं कर सकते। ये नहीं कह सकते कि मैं कानून की इस शिक पर अमल करूंगा और बकिया कानून की बाकी जो शिकें हैं उनके ऊपर अमल दरामद नहीं करूंगा। मैं आइन के इस आर्टिकल पर अमल करूंगा, मैं आइन के जो दीगर आर्टिकल्स हैं इनके ऊपर अमल नहीं करूंगा। आइन हो या कानून हो, इसके ऊपर लेटर एंड स्पिरिट के अंदर अमल दरामद करना चाहिए। अब बुनियादी तौर पर ये जो मैसेज दिया है जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने, ये क्या है? इस बेंच की अगर आप कॉम्पोजिशन देखें तो इस बेंच के अंदर हैं उमर अता बंदयाल साहब, एजाजुल एहसन साहब, मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब, आयशा मलिक साहिबा, मोहम्मद अली मज़र साहब, और उनके साथ हैं काजी फैज़ ईसा साहब, यह्या अफरीदी साहब, जनाब वो जो हैं क्या नाम मंसूर अली शाह साहब और सरदार तारिक मसूद साहब। अब ये बेंच उन्होंने बना दिया। अब इस बेंच के अंदर बुनियादी तौर पर जो चीज़ साबित करना थी वो ये करना थी कि जनाब इस बेंच के अंदर ये जो काजी फैज़ ईसा साहब का जो एक अपना यहाँ पर हल्का अहबाब है वो आइन से मावरा इक़दाम की हमायत करता है, यानी फ़ौजी अदालतें आइन से मावरा हैं और वो बुनियादी तौर पर मौजूदा जुडिशल सिस्टम के ऊपर अदम एतमाद है। लिहाजा ये तमाम लोग अगर इस केस में बैठते और वो यकीनी तौर पर अगर इसके बरखिलाफ फैसला करते जो हम ख्यालों की राय से मुख्तलिफ होता तो फिर इस बात का ढोल बजाया जाना था। अब जो कि ढोल बजाना था, लिहाजा उसके लिए इन लोगों ने इस बात पर भी गौर करना जो है वो मुनासिब नहीं समझा कि इसी पिटीशन के इसी केस के एक दरख्वास्त गुजार हैं साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब, और जवाद एस ख्वाजा साहब उस एक 9 रुकनी बेंच में, उस 17 रुकनी बेंच में 17 रुकनी बेंच में शामिल थे जिन्होंने फौजी अदालतों के क़याम के हवाले से उसको जायज़ करार देने का जो फैसला था वो तहरीर किया था। उन्होंने कहा था कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत बनने वाली फ़ौजी अदालतों में कार्रवाई जो है वो जायज़ है, वो दुरुस्त है और कार्रवाई चलाई जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट का फैसला है और उस फुल कोर्ट के अंदर जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब जो दरख्वास्त गुजार हैं और उस बेंच का हिस्सा भी थे, उन्होंने ये फैसला दिया था, ख़ुद उनका जवाद एस ख्वाजा साहब का फैसला है कि जनाब ये जो फ़ौजी अदालतें हैं ये आइन से मावरा हैं। फ़ौजी अदालतों की आइन के अंदर कोई गुंजाइश ही मौजूद नहीं है और ख़ासतौर पर सिविलियंस के मुकदमात तो किसी भी सूरत फ़ौजी अदालतों में चलाए ही नहीं जा सकते। और यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताऊँ, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब भी उस 17 रुकनी बेंच में शामिल थे। जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब
ان ججز میں شامل تھے جنہوں نے فوجی عدالتوں کے قیام کی مخالفت کی تھی، اور انہوں نے اس بات کا ذکر کیا تھا اپنے فیصلے میں کہ جناب یہ جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے یہ اس بات میں کوئی دو رائے نہیں کہ اس میں کمزوریاں ہیں، لیکن ہمیں اسی سسٹم کے اوپر کاربند رہنا ہے، ہمیں اسی سسٹم کو مضبوط کرنا ہے، اور ہمیں کسی بھی صورت ایک پیرلل جوڈیشل سسٹم کو بنانے کی گنجائش نہیں دینی چاہیے۔ اب یہ وہ کھیل تھا کہ جناب ماضی کے اندر یہ فیصلہ دیا، اب یہ فیصلہ دیا، اور اس کو پھر لڑا کر انہوں نے اس بات کا یہ دینا تھا کہ جناب منصف جو ہے، قاضی جو ہے، وہ اب وہ والا قاضی نہیں رہ گیا، یہ بھی اب کمپرومائزڈ قاضی بن گیا۔ حالانکہ ان لوگوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے۔ آپ ذرا 14 سپٹمبر آ لینے دیں، 14 سپٹمبر کے بعد یہ بات میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں، ذمہ داری سے، پراپر ذمہ داری سے، کہ یہ جو تمام تر فیصلے ہوں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں، وہ 100% آئین اور قانون کے مطابق ہوں۔ وہ یہ نہیں دیکھیں گے ان کے سامنے نواز شریف کھڑا ہے یا عمران خان کھڑا ہے، آصف زرداری کھڑا ہے یا مولانا فضل الرحمان کھڑا ہے۔ سیاسی مقدمات کی بات کر رہا ہوں میں، اس کے اندر ذرا سی ہیر پھیر نہیں ہوگی۔ اگر نواز شریف کا معاملہ جو ہے وہ آئین کے منافی ہوگا تو نواز شریف کہیں گے چک اپنا کیس تے نکل، وہ دروازہ باہر جانے کا، گیٹ آؤٹ، یہ ہوگا۔ اور ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ ہم خیال اکٹھے کر لو، کمرے میں بیٹھ کے سازش کر لو، سازش کرنے کے بعد جناب یہ کہہ دو کہ جو ہے ہم کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو ریلیف پہنچائیں گے۔ عمران خان کو ریلیف پہنچائیں گے تو اس کے لیے یہ طریقہ ہے، عمران خان کو ریلیف پہنچانا ہے تو اس کے کیسز چلائیں۔ عمران خان کو اگر آپ نے ریلیف دینا ہے تو وہ جو پروسیکیوشن کے اندر جو خامیاں ہیں اس کو سامنے لے کے آئیں۔ یہ کیا بات ہوئی کہ جناب اس عدالت سے جائیں گے بالٹی بھر انصاف لے آئیں گے، اس جگہ پر جائیں گے جناب بالٹی بھر ضمانتیں لے آئیں گے۔ اس طریقے سے آپ انصاف کو کمپرومائز کرتے ہیں، اور خاص طور پر موجودہ حالات کے اندر یہ بات تو بہت ہی زیادہ شرمناک تھی کہ جناب درخواست گزار جا کے کمرے میں ملتے ہیں اور اگلے دن جناب کیس لگ جاتا ہے۔ اور اب بھی ان حالات میں بھی کہ جب دو ججز نے بہت ہی زیادہ تفصیل کے ساتھ بتا دیا ہے کہ جناب یہ جو جس دن سے یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بنا ہے اس دن سے لے کر اب تک جو بھی بینچ بنے ہیں، ان بینچز کے اندر جو جو سماعتیں ہوئی ہیں، ان سماعتوں کے اندر جو جو فیصلے ہوئے ہیں، ان کا جناب غیر قانونی ہے، غیر قانونی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب بڑا واضح ہے کہ جناب آپ اپنے آپ کو کسی بھی طریقے سے اس ایکسٹینٹ پہ نہ لے کے جائیں جہاں پر یہ کھیل آپ کے ہاتھ سے نکل جائے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج اس بات کی ایک عملی مثال قائم کر دی ہے کہ انصاف کی عدالت میں انصاف کیسے ہونا چاہیے۔ اپنے رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔